आला हजरत के एक मुरीद थे, जोधपुर राजस्थान में, नाम सुना होगा। वहाँ के नवाब मुरीद हो गए। उन्होंने कोई गलती कर ली, गलती की नहीं, उन पे इल्ज़ाम लग गया हजरत। अब जब इल्ज़ाम लगा तो अंग्रेज़ों का दौर दौरा, कहा फांसी पे चढ़ा दिया जाएगा, फांसी के तख्ते पे इनको लटका दिया जाएगा। अब जब ऐलान हो गया परसों को नवाब साहब को फांसी होगी, इनकी आंखों में आंसू आए नवाब साहब की, और आला हजरत की तरफ को रुख किया। कहा आला हजरत, क्या मुझे फांसी एक मर्तबा नहीं 1000 मर्तबा हो जाए, मगर झूठे इल्जाम पे फांसी? मेरा कोई सहारा नहीं रहा, क्या मेरा कोई पुरसाने हाल नहीं? अगर ये लोग नहीं तो कोई सुनने वाला नहीं। और आंखों में आंसू ये कहते हुए सो गए। आला हजरत ख्वाब में आ गए, सुभान अल्लाह बोलो, और ख्वाब में आकर के कहने लगे नवाब साहब क्या हाल है? का सरकार परसों फांसी हो जाएगी, क्या मेरा कोई सुनने वाला नहीं है? आला हजरत बोले नहीं होगी, परेशान मत हो, परसों को नाश्ता तुम अपने घर जा करके करोगे। अब जब सुबह हुई ना तो उनके रिश्तेदार मिलने गए कि कल को अब फांसी हो जाएगी, चलो मिलिए, आखिरी मुलाकात। तो जो भी मिलने जाए, नवाब साहब बोले ऐसा है कल को हम नाश्ता घर पे करेंगे, तुम भी आ जाना, कल को हमारा नाश्ता घर पे होगा। सब लोग ये सोचने लगे ना कि यार इन्हें पता चल गया फांसी होगी ना, तो इनका दिमाग खराब हो गया, दिमाग का तवाजुन बिगड़ गया। तो कुछ तो हंसने वाले थे, मुंह छुपा के हंस रहे, और कुछ दुख कर रहे नवाब साहब को हो क्या गया। बीवी गई और रोने लगी, बोले रो क्यों रही हो? कल को तुम्हारे साथ घर पे नाश्ता करेंगे। अब तो और रोने लगी, अल्लाह इनका तो दिमाग भी खराब हो गया। और बीवी अगर समझ लो 10 रो रही है तो मुश्किल से एक ही सही रो रही है, 9 तो बस रो ही रही है। समझ में आ रही है? कारी रजी साहब अगर किसी के जनाजे पे जाएगी ना, जनाजे पे, तो वहां भी झूठ मूठ के आंसू निकालेगी कि हु, और इधर देखेगी, बराबर वाली से कहेगी ये कपड़े कहां से लाई थी, वही पूछ लेगी ये कपड़े कहां से लाई थी। अच्छा बात सही नहीं है? कह रहे हैं बात यही है, तजर्बा इन्हें भी हो गया लग रहा है। ये तो तुम्हारे यहाँ के मेरे स्टाफ के, इसलिए मैं इन्हीं के सर मंड देता हूँ, समझे? तवज्जो। अल्लाह आला हज़रत के मुरीद नवाब साहब बोले परसों को, कल को नाश्ता घर पे होगा। सब कह रहे हैं नवाब साहब पहले ही मेंटल हो गए, इनका दिमाग खराब हो गया। दुआ कर रहे अल्लाह दिमाग ठीक कर दे। नवाब साहब कह रहे पागल हो गए, मैं ठीक हूं, कुछ नहीं है, कल को नाश्ता घर पे होगा। जो भी आकर के पूछे तो यही कह दे कल को नाश्ता घर पे होगा। अल्लाह अल्लाह, अब ये भी रात गुजर गई, बीबी रोते रोते परेशान है। अब सुबह जब हो गई, इनकी तैयारी होने लगी कि चलो फांसी के लिए लेकर के चलो, इन्हें ले जाया गया। मगर नवाब साहब यही कह रहे, अरे रो क्यों रहे हो, घर जाके नाश्ता बनाओ, नाश्ता मेरा घर पे होगा। सब समझ रहे कि पागल हो गए। अल्लाह अल्लाह, बग्गी चलती थी, वो घोड़ा बग्गी भेज दी कि उधर से लाश आएगी। उनके चेहरे पर कपड़ा भी डाल दिया गया। वो सिग्नल आने वाला था, वो डाला जाने वाला था, इतने में परवाना गया, ऐलान करने वाला गया। जो मलिका विक्टोरिया थी उसने ऐलान कर दिया, आज हमारी ताज पोशी हुई है, इसके इनाम में आज की डेट में जितनों को फांसी होने वाली थी उन सबको माफ कर दिया। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत।
کرامات اعلیٰ حضرت، کرامات اعلیٰ حضرت سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر. کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. اب لوگ سمجھ رہے تھے نا، ان کی بیوی بھی انتظار کر رہی تھی، نواب صاحب کی لاش آ رہی ہے، اور نواب صاحب اس سینہ نکال ہوئے بیٹھے ہوئے آ رہے ہیں، ناشتہ گھر پہ ہوگا. سبحان اللہ بولا. سب انتظار کر رہے تھے کہ آتے ہوں گے، لاش آ رہی ہوگی. جب دیکھا تو نواب صاحب پورے ہی آ رہے تھے، نواب صاحب پورے آ رہے. بیوی بولے نواب صاحب تم؟ تو بیوی سے بولے ناشتہ تیار ہے کہ نہیں؟ کیا بولے؟ بولو ناشتہ تیار ہے کہ نہیں؟ تو بولی تیار تو سب کچھ ہے، مگر بتاؤ یہ ہوا کیا؟ بولے پہلے گھر چلو ناشتہ. سب لوگ چکر میں. نواب صاحب کو پھانسی ہو رہی تھی مگر سیدھے آئے. گھر آ کر کے سب آئے، ناشتہ ہوا، پوچھا. بولے میں ایسے مرید کا پیر ہوں جب میری مدد ہر جگہ فرماتا ہے. اللہ اللہ جب اتنا کہا کا کیا بات ہے؟ کہ میں رو رو کر کے پیر کو یاد کرنے لگا. خواب میں آ گئے، میرے سر پہ ہاتھ رکھ کے بولے پریشان مت ہو، ناشتہ پرسوں گھر کرو گے. تو میں سمجھ گیا پوری دنیا ایک طرف ہو سکتی ہے مگر نبی کا غلام میرا پیر کی زبان غلط نہیں ہو سکتی. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوب، بہت اچھے. ایک مرتبہ کی ایک بات اور سنو. جب میں ادھر نکل آیا ہوں تو سنی لو. سنا دوں یا ختم کر دوں؟ اچھا چلو ٹھیک ہے. اعلیٰ حضرت کے شاگرد صدر الافاضل سید نعیم الدین مراد آبادی اور علامہ ظفر الدین بہاری اور صدر الشریعہ، یہ تینوں پڑھتے تھے. رات کو پڑھاتے تھے اعلیٰ حضرت. اور چائے کی طرف توجہ کم دو، انشاءاللہ جس کے نصیب میں ہوگی پہنچ جائے گی. ٹھیک ہے؟ ہاں. تو تینوں پڑھتے تھے. اب ہوا یوں، اعلیٰ حضرت کبھی بھی کہہ دیا کرتے تھے کہ جاؤ اب کل پڑھیں گے. ایک رات میں سبق پورا نہیں ہوا. اعلیٰ حضرت نے تھوڑی دیر آنکھیں بند کریں. بند کرنے کے بعد تینوں شاگردوں سے کہا جاؤ بیٹا اب باقی سبق کل ہوگا. شاگرد کہنے لگے سرکار تھوڑا سا رہ گیا نا، اگر یہ ہو جاتا تو پورا مطلب سمجھ میں آ جاتا. اعلیٰ حضرت بولے نہیں آج جاؤ. کہا سرکار اگر ہو جاتا تو اچھا تھا. پہلے کے شاگرد بھی بڑے مؤدب تھے. ہمارے دور میں بھی حضرت آپ جاتے تھے، یہ بھی مولانا نصیر بھی ہمارے پاس پڑھے ہیں، بدر العلوم اپنے ہاں پڑھے بدر العلوم میں، اور ابھی بہت اچھی تقریر ہوئی ہے ماشاءاللہ. اور بھی کئی لڑکے یہاں کے پڑھے ہیں، فخر الدین نام کا لڑکا تھا ہاں، اور بھی علاقے کے. بہرحال وہاں بھی بدر العلوم کی بھی پڑھائی بہت سخت تھی، بڑی ٹیٹ. ہم لوگ فجر سے پہلے اٹھا دیا کرتے تھے اور بڑا موٹے موٹے ڈنڈے تھے، پٹیاں تھیں، سمجھے. بہرحال سختی دیکھو، جب تک سختی نہیں ہوگی تب تک پڑھائی بھی تھوڑی ڈھیلی ہو جاتی ہے. آج تو مجھے لگتا ہے شاید ان کے ماں باپ لڑنے آ جائیں گے حضرت. اب آپ کسی کے بچے کو مار نہیں سکتے. ہم نے کتنا مارا بدر العلوم، ان سے پوچھو، بچے کانپتے تھے. اگر میرے جوتے بھی رکھے رہتے تھے نا گیٹ پہ تو یوں کانپتے تھے یوں. ویسے الحمدللہ ہم لوگ پڑھاتے تھے. بہرحال تو کہا کہ جاؤ بیٹا اب تمہاری جو ہے کل ہوگی. کہ ٹھیک ہے سرکار. اب کمرے سے باہر کر دیا. اعلیٰ حضرت نے کمرہ بند کیا، چراغ بجھایا، اور جیسے ہی چراغ بجھایا 1 منٹ نہیں گزرا اتنی تیز روشنی ہوئی. کواڑوں میں پہلے لکڑی کی کواڑیں ہوتی تھی موٹی موٹی، اس میں جھری ہوتی تھی جھری، تو اس میں جھری میں سے روشنی نکل کے آئی. جب ان کے چہرے پہ پڑی تو یہ تینوں چونک گئے کہ یار بات کیا، چراغ تو بند ہوگا پھر اتنی تیز روشنی. انہوں نے جب دیکھا تو کواڑے بھی پہلے کافی اتنے دور پٹلے ہوتے تھے، اتنے دور پٹلوں کی کواڑے ہوتے. جب وہی اعلیٰ حضرت کی جب دیکھا تو اس میں ایک نورانی چہرہ دکھائی دیا. بولو بولو. اعلیٰ حضرت کے بستر پر وہ نورانی چہرہ لیٹا ہوا، اعلیٰ حضرت پاؤں دبا رہے.
तीनों ने कहा देखो देखो देखो, आ जाओ, अल्लाह अल्लाह इतना प्यारा नूरानी चेहरा। आला हजरत अरबी में कुछ पूछ रहे थे और वो नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग जवाब दे रहे थे। अब ये कर दिए, देख रहा पूरी रात खिदमत हो रही है। जब सहरी का टाइम हुआ वो बुजुर्ग चले गए, अंधेरा हुआ। आला हजरत ने चिराग जला करके कमरा खोला तो तीनों बच्चे बाहर खड़े थे। उस्ताद थे, थोड़ा जला लाया। आला हजरत बोले गए नहीं तुम लोग अभी तक पूरी रात से ही खड़े हो। उनको मालूम था आला हजरत सैयदों से बड़ा प्यार करते हैं, बड़ा प्यार करते थे। इन तीनों में एक सैयद भी थे।